नाजरीन कराम, मूसा सईद, मेंबर सेंट्रल कमेटी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद भुट्टो, बहावलपुर से आपसे मुखातिब हूँ। मैं अपने ऐलान के मुताबिक आज शेयर करना चाहता हूँ आपसे, बल्कि आपको दावत भी देना चाहता हूँ कि आप तदब्बुर करेंगे। वो इंडियन रियासत कर्नाटक में जो हजाब पर पाबंदी लगाई गई, उससे मुसलमान स्टूडेंट्स का रिएक्शन सामने आया। एक वीडियो वायरल हुई जो कि बहुत हल्का खेज साबित हुई। वो मुस्कान खान साहिबा, मुस्लिम स्टूडेंट, एक मोटर बाइक पे आती हैं, वो स्टैंड पे खड़ा करती हैं। पहले से वहाँ पर मौजूद हिंदू शेवनिस्ट स्टूडेंट्स का, नौजवानों का एक ग्रोह उन्हें हूट करता है। वो पैदल ही जा रही होती हैं, जैसा कि उन्होंने अपने इंटरव्यू में भी बताया कि मैं अपने पेपर्स जमा करवाने गई थी। ये भी कहा जा सकता है कि वहाँ पर जो यूनिवर्सिटी गेट के पास मुस्लिम स्टूडेंट्स जो एहतजाज कर रही थी, वो उनमें शिरकत के लिए जा रही हूँ। लेकिन वो हूट के दौरान वो रिएक्ट होती हैं और अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर के नारे लगाती हैं, जो कि बहुत वलवला अंगेज होते हैं। तो वो जो ग्रोह होता है, उनको एक बड़ी उम्र का शख्स उनको कंट्रोल भी कर रहा होता है, और वो ग्रोह जो है नौजवानों का जो हूट कर रहा था, सुर्ख पटके उन्होंने बांधे हुए हैं। तो मैंने जब उसके बिटवीन द लाइंस तजिए के ज़रिए मैंने फोर्सेस को तलाश किया, अवामल मेरे सामने जो सामने आए वो ये कि कर्नाटक की सरकार जो है वो मोदी की पार्टी है, और वो मुद्दत पूरी कर रही है, नए इलेक्शन होने वाले हैं। तो उस इलेक्शन के हवाले से वो कोई डिलीवर तो कर नहीं सके। जैसे पाकिस्तान में 3.5 साल हो गए वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत है, ये कोई डिलीवर नहीं कर सके। जैसे सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 14 साल से हुकूमत चली आ रही है, सूबाई हुकूमत, वो डिलीवर तो कर नहीं सकी। तो उसके लिए जैसे सिंध में वो सिंधी शेवनिज़म का सहारा लेते हैं इलेक्शन जीतने के लिए, अपनी हुकूमत को बरकरार रखने के लिए, इसी तरह इंडिया में इलेक्शन जीतने के लिए एक ये ड्रामा स्टेज किया गया। उसमें फिर एक और फ़ोटो भी सामने आई है जो कि इंडियन प्रेस ने जारी की है। वो मुस्कान एक जीन्स पहने हुए और बड़ी मॉडर्न लड़की की हैसियत से बैठी हुई हैं एक पार्क में। नाज़रीन कराम, वो भी उन दोनों को वो आप मुताला कीजिए। अब उसमें फिर एक बात ये आई कि ये सुर्ख स्क्रिप्ट लिखने वालों का मकसद क्या था? क्या उनको पता था कि मुस्कान आएगी यहाँ से और हम हूट करेंगे? वो पहले से क्यों ठहरे हुए थे? दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि उनके गलों में ये सुर्ख पटके क्यों डाले गए थे, उन नौजवानों के, हूट करने वाले नौजवानों के? तो ये एक स्क्रिप्ट बाकायदा लिखा गया इसका। वो सुर्ख इसलिए पटके डाले गए कि ये तासुर दिया जा सके कि ये सोशलिस्टों ने हूट किया है, सोशलिस्ट नौजवानों ने, किसी कोई सोशलिस्ट पार्टी से वाबस्ता है ये। हालांकि सोशलिस्ट तो बड़े सेकुलर होते हैं, वो तो तमाम मज़ाहब का एहतराम करते हैं, वो मज़हब के इशू पर कभी नहीं लड़ते। वो तो तबकाती गरीब तबके को, आवाम को आपस में जोड़ते हैं कि ये इनके मसाइल एक जैसे होते हैं। उनकी बुनियाद तो इक्तसादियात होती है। तो और वो इक्तसादी खुशहाली के लिए जद्दोजहद करते हैं और तमाम लोगों का हक समझते हैं। तो नाज़रीन कराम, मैंने ये दोनों, एक तो ये और फिर वो जो मुस्कान साहिबा की तस्वीर सामने आई, उससे फिर ये हुआ
کہ کہیں ہماری اس بچی کو بہادر بچی بنا کر کہیں استعمال تو نہیں کیا گیا، کیونکہ دونوں دیشوں کی ایلیٹ کلاس کی جو حکمرانی کر رہی ہیں، عوام کو لوٹنے کا نظام کو جاری رکھنے کے لیے ان کی ضرورت ہے کہ دونوں دیشوں کے عوام کو مذہبی فنڈامنٹلزم میں ایکٹیو کر دیا جائے، کیونکہ جب مذہبی شیونسٹک انداز میں تقسیم ہوتے ہیں تو عوام بہت کمزور ہو جاتے ہیں اور ان کی توجہ اصل مسائل سے ہٹا دی جاتی ہے۔ ناظرین کرام، آپ بھی تدبر کیجئے، آپ بھی اس پر سوچئے، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ ہندوستان بھر کے عوام، تمام مذاہب کے عوام کو اس بات پر توجہ دینی چاہیے۔ پاکستان کے عوام، تمام مذاہب کے عوام کو اس بات پر توجہ دینی چاہیے کہ کہیں سامراجی قوتیں، ایلیٹ کلاس کی قوتیں، عوام کو لوٹنے والی قوتیں، مافیاز اپنی حکمرانی کو جاری رکھنے کے لیے کہیں مذہبی شیونزم تو نہیں پیدا کر رہا ہے، کیونکہ ماضی میں ایسا ہی ہوتا رہا۔ جہاد افغانستان بلین آف ڈالرز مذہبی شدت پسندی پر خرچ کیے گئے، اس لیے کہ مذہبی شدت پسندی کے ذریعے ہی لوگوں کو بلائنڈ کر کے افغانستان کے سوشلسٹ انقلاب کو اندر مداخلت کر کے افغانستان کو اس کو ناکام بنایا جا سکتا تھا۔ ناظرین کرام، بہت اس کے گہرے گھاؤ ہم نے دیکھے ہیں، ہندوستان کے عوام نے بھی دیکھے۔ آپ دیکھیں کہ سن 1947 میں جب پاکستان سیپریٹ بنایا گیا تو ایک خون کی لکیر کھینچنے کے لیے پنجاب میں مذہبی سول وار کروائی جائے گئی، مسلمان اور سکھ فسادات کروائے گئے، مسلمان اور ہندو فسادات کروائے گئے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کووڈ کے بعد جو اقتصادی حالت صورتحال ہوئی ہے اور الیکٹرانک میڈیا کے آنے سے، سوشل میڈیا کے آنے سے جو ایک اویئرنیس کی لہر پیدا ہو رہی ہے، اس میں اب حکمران قوتوں کی یہ ضرورت ہے، ایلیٹ کلاس کی یہ ضرورت ہے کہ اس سرخ لہرانے کو روکنے کے لیے، سوشلسٹ انقلاب کو روکنے کے لیے، عوام کے انقلاب کو روکنے کے لیے عوام کو مذہبی فنڈامنٹلزم میں پھر الجھا دیا جائے۔ اس سازش سے عوام کو باخبر رہنا ہوگا، برِ صغیر ہندوستان کے بھی اور پاکستان کی بھی۔ میرا انالیسس پسند آیا ہو تو اسے شیئر کیجیے، عوام تک پہنچائیے، تاکہ عوام سمجھنا سیکھیں کہ یہ مذہبی ترانے بجانے والے قوتیں چاہتی کیا ہے۔ خدا حافظ۔ میں آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں۔